बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, नाज़रीन व व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को, आपके बच्चों को हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में खुश रखे, आमीन। राह हिदायत व निजात के सिलसिले का व्लॉग अल कुरान वारिस अपने यूट्यूब चैनल बशीर रशीदी से पेश करने जा रहा हूँ। रूहानी और कुरानी सिलसिले का ये व्लॉग जो सरासर बाइस खैर, बाइस बरकत और बाइस सवाब होता है, रोज़ाना की बुनियाद पर इसे अपने इस चैनल बशीर रशीदी से पेश करता हूँ, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और अवामुन्नास की आगही और याद दहानी के लिए। अल्लाह ताला मेरी ये काविश कबूल फरमाए और हमें अपनी हदायत और इरशादात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। शुरू करता हूँ अल कुरान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुल लकुम फहज़रूहुम व इन ताफ़ू व तस्फ़हू वतग़फ़िरू फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फ़ितनह वल्लाहु इंदहु अज्रुन अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह अल-तग़ाबुन की आयत मुबारक 14 और 15 की तिलावत के बाद इसका तर्जुमा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी औलाद में से बाज़ तुम्हारे दुश्मन हैं, इनसे होशियार रहो, और अगर तुम अफ़ू दरगुज़र से काम लो और मुआफ़ कर दो तो अल्लाह गफ़ूर रहीम है। तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तो एक आजमाइश है और अल्लाह ही है जिसके पास बड़ा अजर है। तिलावत और तर्जुमा की गई आयत मुबारका की तफसीर टेक्स्ट की सूरत में पेश की जा रही है, मुलाज़ा फरमाएँ। हदीस मुबारक हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के पास कुर्बानी का जानवर हो जिसे ज़िबा करने का वो इरादा रखता हो, तो जब ज़ुल्हज्जा का चाँद हो जाए तो वो अपने बालों और नाखूनों से कुछ ना काटे यहाँ तक कि कुर्बानी कर ले। सही मुस्लिम किताबुल अज़वाही हदीस नंबर 1977। इस हदीस के मुताबिक कुर्बानी की नीयत रखने वाले को चाहिए कि ज़ुल्हज्जा का चाँद देख लेने के बाद सर की हिजामत कराने या बगल और ज़ेरे नाफ के बाल काटने और नाखून तराशने से इज्तनाब करे ताकि इसकी कुर्बानी सुन्नत के मुताबिक हो। फिर
10 ذوالحجہ کو قربانی کرنے کے بعد حجامت کروائے۔ اسی طرح بعض روایات کی روح سے قربانی نہ کرنے والا شخص بھی اگر 10 ذوالحجہ کو حجامت کروائے اور ناخن تراشے گا تو اسے بھی قربانی کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ محترم ویورز، ناظرین و سامعین، ابھی آپ دیکھ رہے تھے اور سن رہے تھے راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا ولاگ القرآن و حدیث۔ آج کے ولاگ میں سورہ التغابن کی آیات مبارکہ 14 اور 15 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ اور دعا بھی پیش کی گئی۔ روحانی اور قرآنی سلسلے کا یہ ولاگ جو سراسر باعث خیر، باعث برکت اور باعث ثواب ہوتا ہے، روزانہ کی طرح آج بھی میں نے اسے اپنے یوٹیوب چینل بشیر رشیدی سے پیش کیا۔ اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ثواب کی غرض سے اور خیر و برکت کی نیت سے اسے ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اگر ہو سکے تو دوستوں سے شیئر کر کے، لائک کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والے ایسے روحانی اور قرآنی نوٹیفیکیشنز آپ تک اور دوستوں تک باقاعدہ اور بروقت پہنچتے رہیں۔ یقیناً اس سے آپ کو دوہرا بلکہ کئی گنا زیادہ اجر ملے گا انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں پیارے وطن، والدین، اعزاء اقارب، دوستوں کے علاوہ اس ناچیز کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل فرمائیں تو انتہائی شکر گزار ہوں گا اور آپ کا احسان مند رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے تمام اہل خانہ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔